अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। इस वीडियो में मैं कोशिश करूँगी कि उम्रा करने का आसान तरीका और मुकम्मल तरीका बता सकूँ, क्योंकि जो लोग उम्रा पर या हज पर जा रहे हैं उनको वहाँ जाकर उम्रा करने के लिए आसानी हो। अल्लाह ने हमें इतनी बड़ी जगह पर बुलाए है, इसलिए हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम उम्रा करने की हर एक चीज़ सीख कर जाए। आप लोग उन लोगों के साथ मेरा वीडियो ज़रूर शेयर करना जो लोग उम्रा पर या हज पर जा रहे हैं। उम्रा के 6 अरकान होते हैं जिसको मुकम्मल करके हम उम्रा कर सकते हैं। उम्रा के ये 6 स्टेप्स हैं, उसके बारे में हम बात कर लेते हैं, फिर डिटेल में हम उनको देखेंगे। पहला स्टेप है एहराम, दूसरा है तवाफ़, तीसरा है 2 रकात नफिल नमाज, चौथा है आबे ज़मज़म, पाँचवा है सई, छठा है कसर या हल्क। जब हम ये 6 स्टेप्स को फॉलो कर लेंगे तो हमारा उम्रा मुकम्मल हो जाएगा। अब हमने ये 6 स्टेप्स को किस तरह से फॉलो करना है वो डिटेल में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे एहराम की। एहराम के हवाले से ख़वातीन के बारे में मैं यहाँ बात कर रही हूँ। जब हम एहराम की पाबंदियों में आ जाते हैं, यानी कि उम्रा की नीयत कर लेते हैं, तो वो होता है एहराम। नीयत असल में क्या है? नीयत दिल के पुख्ता इरादे को कहा जाता है। आप एयरपोर्ट पर एहराम बांध लें, यानी कि अबाया या बुरखा पहन लें और स्कार्फ जिस तरह से आपने बांधना है वो बांध लें, लेकिन आप तब नीयत ना करें क्योंकि हम एयरपोर्ट के अंदर जाएंगे। हमें नहीं पता है वहाँ का वेदर कैसा होगा, यानी मौसम कैसा होगा। एरोप्लेन का कुछ इशू हो जाए, फ़्लाइट डिले हो जाए या कैंसिल हो जाए, तो फिर आप एहराम की पाबंदियों में आते हैं। नियत करने के बाद उससे बचने के लिए ये बेहतर तरीका है कि बोर्डिंग हो जाने के बाद आप जब एयरपोर्ट के अंदर वेटिंग एरिया में जाएंगे तो वहाँ पर अगर मकरू वक्त नहीं है तो 2 रकात नफिल नमाज एहराम की पढ़ लें और आपने एरोप्लेन में चले जाना है। जब आप प्लेन में बैठ जाएंगे उसके बाद आपने उम्रा की नियत करनी है। उम्रा की नियत करने के बाद आप एहराम की पाबंदियों में आ जाएंगे। नियत करने के बाद आपने तलबिया पढ़ना है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। बार बार पढ़ते रहना है और आपका सफ़र शुरू हो जाएगा और हम पहुँचेंगे जेद्दा एयरपोर्ट पे। वहाँ पर जो भी फॉर्मेलिटीज़ होती है एयरपोर्ट पर वो क्लियर करने के बाद हम मक्का के लिए रवाना होंगे। मक्का में पहुँचने के बाद आपको सबसे पहले होटल में सामान रखना पड़ता है। आप अगर आराम करना चाहते हैं तो एहराम की पाबंदियों में रहकर आप आराम कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी लोगों के हेल्थ इश्यूज़ होते हैं, इसलिए वो थोड़ा आराम कर ले और फिर जाए। और जो लोग डायरेक्ट सामान रखकर उम्रा के लिए जाना चाहते हैं वो जा सकते हैं। अब हम चलते हैं मस्जिदुल हरम की तरफ। मस्जिदुल हरम में हम जब दाखिल होंगे तो कोशिश करें कि सीधा पैर रखें और सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करें कि उन्होंने आपको ये मौका दिया कि आप खूबसूरत मस्जिद और दुनिया की अजीम तरीन मुक़द्दस जगह पर मौजूद है और उम्रा अदा करने वाले हैं। कहा जाता है कि काबे को जब पहली बार देखते हैं और दुआ करते हैं तो वो दुआ कबूल होती है। और हमें लोग ख़ास करके कहते हैं कि काबे पे जब पहली नज़र पड़े तो दुआ में याद रखिएगा। आप जब मस्जिदुल हरम में एंटर होगे, जब आप नीचे नज़र रखें, सीधे सीधे अंदर जाए, फिर आप स्टेयर से उतर कर थोड़ा आगे जाएंगे, सामने खानाए काबा मौजूद होगा, इसलिए आप नीचे निगाहें रख के अदब के साथ जाए। जब आप खानाए काबा को देखते हैं तो लोग कहते तो है कि दुआ में याद रखिएगा। जितने लोग अपना एक्सपीरियंस कर चुके हैं वो इस बात से सहमत रहेंगे कि वहाँ पे आपको अपनी दुआएं भी याद नहीं रहती। हमने अल्लाह से दुआ करनी है कि अल्लाह हमको मुस्तजाबुद दावात बना दो। जितनी हो सके उतनी दुआएं करनी है। बेशक अल्लाह ताला हमारे दिलों का हाल जानते हैं। अगर हमारे आंसू निकल रहे हैं तो वो ये भी जानते हैं कि हमारी क्या क्या दुआ है। अब हमारा यहाँ शुरू होता है उम्रा का दूसरा स्टेप। दूसरा स्टेप है तवाफ़ करना। तवाफ़ करना किसे कहा जाता है?
طواف کہا جاتا ہے کعبے کے 7 چکر لگانے کو۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، جب آپ چل رہے ہوں گے سب سے پہلے آپ نے حجر اسود کی طرف منہ کرنا ہے، یعنی کعبہ آپ کے سامنے ہو، حجر اسود کی طرف آپ کا چہرہ ہو۔ پھر آپ نے کرنا ہے استلام۔ استلام کسے کہا جاتا ہے؟ حجر اسود کو ہم جب دور سے بوسہ دیتے ہیں تو اس کو کہا جاتا ہے استلام، کیونکہ حجر اسود کو قریب جا کر بوسہ دینا بہت زیادہ مشکل ہے، بہت زیادہ رش ہوتا ہے۔ اس رش سے بچنے کے لیے، خود بھی تکلیف میں نہ پڑنے کے لیے اور دوسروں کو بھی تکلیف سے بچانے کے لیے بہتر یہ ہے کہ آپ استلام کریں۔ استلام کرنے کے بعد کعبۃ اللہ آپ کے الٹے ہاتھ کی طرف ہوگا اور آپ نے اینٹی کلاک وائز طواف کے چکر شروع کر دینے ہیں، اور آپ نے ہر چکر کے بعد استلام کرنا ہے، اور ہر استلام کے وقت حجر اسود کے جانب چہرہ کر کے استلام کرنا ہے اور پھر دوبارہ سے اپنا چکر شروع کر دینا ہے۔ اب آپ نے استلام کیا اور آپ نے کعبۃ اللہ کا ایک چکر لگایا۔ جب آپ نے ایک چکر لگایا پھر آپ نے استلام کیا، اس طرح ہر چکر کے آخر میں استلام کرنا ہے۔ اب جو استلام ہے وہ آپ کے 8 ہوگے اور جو چکر ہے طواف کے وہ 7 ہوگے، یعنی کہ ایک استلام ہم نے 7 چکر شروع ہونے سے پہلے بھی کیا۔ اب یہ ہوگا آپ کا طواف۔ اب یہاں پر بات کرتے ہیں 7 چکر میں پڑھنے والی دعاؤں کی۔ اکثر جو کتابیں ہیں اس میں دی ہوتی ہے ہر ایک چکر کی الگ الگ دعائیں، لیکن آپ کو مشکل ہو رہی ہوگی پڑھنے میں تو کوئی لازم نہیں ہے، افضل ہے لیکن لازم نہیں ہے۔ اور درود شریف پڑھے، وہ پڑھنا بھی زیادہ افضل ہے۔ تیسرا کلمہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اس طرح آپ نے 7 چکر مکمل کرنے ہیں۔ جب آپ کے 7 چکر مکمل ہو گئے تو یہ ہمارے عمرہ کے 2 سٹیپس پورے ہو گئے ہیں۔ اب تیسرا سٹیپ ہے، آپ کو 2 رکعت نفل نماز پڑھنی ہے۔ اس کے بعد چوتھا سٹیپ ہے، آب زمزم پینا ہے۔ آپ جتنا پی سکتے ہیں اس وقت اتنا پیے۔ اب ہم دیکھتے ہیں 5th سٹیپ، یعنی کہ 5واں سٹیپ، جو کہ ہے سعی۔ آپ نے نیت کرنی ہے اور آپ نے صفا سے مروہ اور مروہ سے صفا ٹوٹل 7 چکر لگانے ہیں۔ صفا سے مروہ ایک چکر ہوتا ہے اور مروہ سے صفا دوسرا چکر ہوتا ہے، اسی طرح سے، یعنی جب ہم اپنا چکر شروع کریں گے تو وہ صفا سے کریں گے اور جب ختم ہوگا تو وہ چکر مروہ پر ختم ہوگا۔ ہر چکر کے آخر میں دعا مانگنا سنت کریمہ ہے۔ جب آپ صفا سے سٹارٹ کرو گے تب بھی آپ نے کعبہ کی طرف چہرہ کرنا ہے اور اپنی تمام دعائیں مانگنی ہیں۔ پھر آپ جب پہلا چکر مروہ پر ختم کریں گے تب بھی آپ نے کعبہ کی طرف چہرہ کر کے دعا کرنی ہے۔ جب آپ کے 7 چکر ہو جائیں گے تب آپ کا جو چکر ختم ہوگا وہ مروہ پر ہوگا، اور وہاں پر آپ کے 5 سٹیپس آف عمرہ پورے کمپلیٹ ہو چکے ہوں گے۔ اب آخری سٹیپ باقی ہے اور وہ سٹیپ بہت زیادہ ضروری ہے۔ آخری سٹیپ پر جانے سے پہلے ایک بات کلیئر کر دوں، کافی سارے خواتین اور بھائی ہوتے ہیں جو اس وقت قصر یا حلق نہیں کرتے اور اپنے ہوٹل پر بھی چلے جاتے ہیں اور کھانا بھی کھا لیتے ہیں۔ یہ آپ کو مشکل میں ڈالنے والی بات ہے۔ جبکہ آپ کا عمرہ اچھے سے ہو چکا ہے تو کوشش کریں کہ وقت پر آپ قصر یا حلق کریں، تاکہ آپ ان پابندیوں سے آزاد بھی ہو جائیں گے تو آپ ریلیکس بھی کریں گے اور آپ کو لگے گا کہ اب ہمارا عمرہ مکمل ہو چکا ہے اور آپ ان پابندیوں سے آزاد ہوں گے۔ تو خواتین کے لیے کیا ہے کہ آپ نے قصر کرنا ہے، بالوں کے نوک کو پکڑ کر چھوٹی انگلی میں گول کر کے اتنی جگہ تک بال کاٹنے ہیں۔ اب ہو گیا ہے عمرہ کمپلیٹ، ہمارے 6 کے 6 سٹیپس پورے ہو گئے ہیں۔ اب اس کے بعد ہم احرام کی پابندیوں سے آزاد ہو گئے ہیں اور الحمدللہ ہمارا عمرہ مکمل ہو چکا ہے۔ آپ سب لوگ پلیز یہ ویڈیو کو ان تک ضرور پہنچائیں جو لوگ عمرہ پر جانے والے ہیں اور حج پر جانے والے ہیں، اور آپ لوگ جو بھی عمرہ پر جا رہے ہیں میرے لیے اور میرے گھر والوں کے لیے ضرور دعا کیجیے گا، اور ہم سب کو اللہ تعالیٰ مکہ مدینہ جانا بار بار نصیب کرے انشاءاللہ۔ تھینک یو سو مچ۔